अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप। उम्मीद है कि खुशियाँ, आसानियाँ, बरकतें नाजिल हो रही होंगी घरों में आपके, और हमारा हिस्सा भी होगा। तो आज ज़रा मूड ये हुआ कि नवंबर की धूप भी तापी जाए और आपसे कुछ नकात भी शेयर किए जाएं, कुछ पॉइंट्स भी शेयर किए जाएं। खूबसूरत माहौल है, धूप निकली हुई है और मेरे इर्द गिर्द परिंदे हैं, और जब ऐसा माहौल हो तो इंसान की जो हिस्सियात हैं वो मज़ीद खुल जाती हैं, उसके दिमाग के वो सेल्स भी खुल जाते हैं जो कहीं रूटीन की ज़िंदगी के अंदर बंद पड़े होते हैं। आज की वीडियो में शादीशुदा अफराद के लिए अज़दवाजी ज़िंदगी की खुशियों और खुशगवारियों के लिए कुछ मामूली बातें बज़ाहिर लगती ऐसा ही हैं, लेकिन होती वो गैर मामूली असर लिए हुए हैं, उनको शेयर करते हैं। और वो नुक्ता ये है कि अपनी मुश्तरका चीज़ें कुछ ढूंढें, यानी ज़िंदगी के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसे शौक़, कुछ ऐसी बातें जो आप मिलजुल के दोनों करें, वो ढूंढ निकालिए। इसका फ़ायदा क्या होगा वो हम वीडियो के एंड पे बताएंगे, लेकिन अभी आगे चलते हैं कि वो क्या हो सकती हैं। जैसे आप मिलजुल के खाना बना सकते हैं, आप मिलजुल के कहीं शॉपिंग पे जा सकते हैं, कोई ड्रामा देख सकते हैं, या गाड़ी धो सकते हैं, मोटर बाइक धो सकते हैं, कपड़े धो सकते हैं। तो मतलब कुछ भी जो मुश्तरक मिल के एक दूसरे के साथ हाथ बटा के दोनों जिसे तकमील तक पहुंचा रहे हों, ऐसे कुछ काम ढूंढ निकालिए। यहाँ पे मुझे कुछ अपनी पर्सनल एग्जाम्पल्स दोबारा देनी है, और पर्सनल एग्जाम्पल्स का फ़ायदा हम पहले भी शेयर कर चुके हैं। ये होता है कि इंसान एक लाइवलीनेस के साथ आ जाता है, यानी वो कहीं किस्से कहानियाँ जिन लोगों को सीखना होता है वो तो एब्स्ट्रैक्ट चीज़ों से भी सीख जाते हैं, लेकिन ये जो मिसालें होती हैं, स्टोरी टेलिंग होती है, और अगर वो पर्सनल हो तो कई दफ़ा ये बहुत ज़्यादा मोटिवेशन का बाइस बनती है। तो आज कुछ अपनी ज़िंदगी से जो मैंने और तहरीम ने गुजारी, इसी मौजू से मुताल्लिक एग्जाम्पल्स देनी है। उम्मीद है वही एग्जाम्पल्स अपने अंदर एक इंट्रिंसिक मोटिवेशन और एक मैसेज लिए हुए होंगी, जिससे आप अपनी जहानत के साथ ऑब्वियसली एक्सट्रैक्ट करके अपनी ज़िंदगियों पे अप्लाई कर सकते हैं। होता क्या था, हम दोनों फूड लवर्स थे, तो ऐसा बहुत कम होता, यानी ऐसे हफ्ते बहुत कम गुजरे जिसके अंदर हमने एक दिन या 2 दिन होटलिंग ना की हो। वसाइल ज़्यादा हों या कम हों, लेकिन हमने ये काम जारी रखा। तो कभी बहुत भी गैप आया तो 2 हफ्ते का गैप आ गया, अदरवाइज़ हम लोग हफ्ते में 1-2 दफ़ा होटलिंग करते थे, और दोनों का शौक़ था। तो कौन सी ऐसी जगह होगी, मतलब लाहौर में बिलखुसूस और दूसरी जगहों पे जहाँ पे हम शहरों में गए या मुल्कों में गए, वहाँ पे जो हमें पॉइंट मिला या जिसका पता चला, हम वहाँ पे जाके उस फूड पॉइंट को इंजॉय बहुत किया करते थे अपने, बहुत, यानी वो एक अलग, वो जो टेबल होती है, वो जो माहौल होता है, वही एक रोमांचक, एक रोमांटिक पन पैदा कर दिया करता है। तो हमने कहाँ पे मुँह नहीं मारा, कहाँ किस घाट से पानी नहीं पिया। तो एक नुक्ता ये है मिलजुल के करने का, एक छोटा सा काम जो सभी करते हैं, लेकिन उसको बस इस तरह से ढाल दें कॉन्शियसली, तो रिज़ल्ट मिलने शुरू हो जाते हैं। इसी तरह से कितनी ही रातें इस चीज़ की गवाह हैं, कितना ही टाइम इस चीज़ का गवाह है। हम दोनों कुरान हकीम पे तदब्बुर करने के, गौर व फिक्र करने के शायक थे। हम दोनों ने ये जॉइंट ऑपरेशंस करते हुए कितने ही याकूत, मोती, लाल, हीरे, ज़मरुद, जवाहिर निकाले हैं। तो कैसी निकात खुलते थे, कैसे पर्दे उठते थे, और मतलब हमारा जो अंदाज़ होता था कुरान हकीम के साथ, वो ये नहीं होता था कि उसमें से फ़िक़ही और क़ानूनी चीज़ें निकालें, बल्कि वो रूहानी और वो बातें कि वो हमसे खुदा क्या बातें कर रहा है, हमें कैसा देखना चाहता है, हमें आज की डेट के अंदर क्या मैसेज दे रहा है। तो एक ये काम है जिसकी कई रातें गवाह हैं, जो हमने मिलजुल के कई दफ़ा अंजाम दिया। इसी तरह हम दोनों सफ़र के शैदाई थे, तो जहाज़, रेलगाड़ी, बस, जीप, कार, मोटर बाइक, सभी पे सफ़र किया, और कहाँ का ही नहीं किया। हर जगह पे जाते हुए, मतलब एक जगह पे हम गुज़र रहे सरगोदा और सिल्ला वाली के रास्ते में,
تو بڑے عرصے کے بعد ہمیں وہاں پہ جو ہینڈ پمپ تھا وہ لگا ہوا دکھا، اور وہاں پہ اتر کے ہم نے دونوں نے ہینڈ پمپ چلایا، تھوڑا سا پانی پیا، تھوڑا سا منہ پہ ڈالا، تو بڑا انجوائے کیا، ایک دوسرے کے اوپر پھینک بھی دیا۔ راستے میں باغ آئے تو گرا ہوا ایک مالٹا تھا، ابھی سیزن نہیں آیا تھا، وہ لیا، ابھی وہ پوری طرح پکا بھی نہیں تھا، لیکن بڑا مزہ آیا۔ تو سفر کے بہت شائق تھے، ہم نے بڑے سفر اکٹھے کیے۔ ماہانہ سودا سلف لانے کے لیے ہم کسی سپر سٹور پہ یا کسی بھی مال پہ اکٹھے جاتے، پھر وہاں پہ میٹھا میٹھا جھگڑتے بھی، اور وہاں ہماری عیاشی ہوتی کہ لیس کا پیکٹ بھی لیتے، جوسز بھی لیتے، اور یہ ہم عیاشی کرتے اور مل جل کے وہاں پہ خریداری کرتے۔ تو یہ بھی ایک ساتھ ٹائم ہے جسے ہم کانشیسلی گزاریں تو ہمیں ریبلڈ کر سکتا ہے۔ اسی طرح کوئی اچھا ڈرامہ ہے، کوئی اچھی مووی ہے، بالی ووڈ کی، ہالی ووڈ کی، اسے ہم نے دیکھا، یعنی انڈین پنجابی موویز آئیں تو بڑا فیملی سی موویز ہوتی تھی، لیکن ہنس ہنس کے پیٹ کے اندر بل پڑ جاتے تھے۔ یا کوئی اچھی ہالی ووڈ کی مووی آ گئی، میسیج ہو جس کے اندر، موٹیویشن ہو، اس کو دیکھا۔ یا پھر ان سب کی جو بتی گل کر دینے والا ارطغرل تھا، وہ ہم نے چند دنوں کے اندر 5 سیزن دیکھ لیے، اور اس کے بعد یونس ایمرے کی 44 قسطیں ہم نے اکٹھی دیکھیں۔ اس کے بعد جب وہ نہیں رہیں تو 44 قسطوں سے آگے نہیں میں دیکھ سکا، بس دل ہی نہیں کیا، ابھی تک کوشش کی کہ میں پورا کر لوں لیکن نہیں کر سکا۔ تو وہ ٹائم جو ہم نے سپینڈ کیا وہ بھی تاریخی بن گیا۔ اسی طرح سے خدا کی معرفت کے سفر پہ نکلنا اور دنیا کا خدا سے تعارف کروانے کا سفر طے کرنا، اس کے لیے جانا، یہ ہماری پرائرٹی نمبر 1 تھی۔ تو تحریم بھی جاتی، میں بھی ان کے ساتھ جہاں جہاں پہ ان کو چھوڑنا ہوتا وہاں پہ جاتا، اور اگر اس مشن کے اندر ہم سے کوئی سستی ہوتی، کاہلی ہوتی، تو یہ ہمارے لیے ڈپریشن کا باعث ہوتی تھی۔ اس لیے یہ بھی ہمارا ایک دوسرے کا مشترکہ مشن تھا جو ہمارے لیے ترجیح اول تھا۔ اسی طرح فی سبیل اللہ انفاق میں سے دینا، یہ بھی ہمارا پسندیدہ کام تھا۔ ہم اگر اداس ہوتے، افسردہ ہوتے، تو اس پہ ہوتے تھے کہ ہمارے پاس ڈھیروں ہوں اور ہم ڈھیروں وار دیں۔ ہمیں یہ راز پتہ لگ گیا تھا کہ یار ہم نے کون سے اپنے پاس سے دینا ہے، دیتے میں سے دینا ہے۔ تو دینے سے خوشی ملتی ہے، جمع کرنے سے خوشی نہیں ملتی۔ ایک فالس سینس آف سیٹسفیکشن تو آ جاتی ہے، لیکن خوشی دینے سے ملتی ہے۔ کوئی بہت کماتا ہے اور کسی غلط نیت کے ساتھ کماتا ہے، کوئی شرابی ہے، تو وہ بھی جب تک شراب کے لیے پیسے خرچے گا نہیں تو اسے وہ تھوڑی سی جو خوشی ملنی ہے، عارضی سی جو تسکین سو کالڈ ملنی ہے، وہ نہیں ملے گی۔ جو چرس والا ہے وہ بھی جب تک چرس خریدے گا نہیں تب تک اس کے سیٹسفیکشن کا مرحلہ طے نہیں ہوگا۔ تو ہمیں یہ پتہ لگ گیا تھا کہ ایکچولی دینا سکون کا باعث ہے، اطمینان کا باعث ہے، خوشی کا باعث ہے۔ تو افسردگی اس پہ ہوتی تھی کہ ہمارے پاس ڈھیر ہوں تو ہم ڈھیروں لگا دیں، خواہ خود ہم تھوڑے سے ایک جوڑا پہنے، 2 جوڑے ہم نے جوتوں کے رکھے ہوں، لیکن خدا کے راستے کے اندر بڑی خواہش ہوتی تھی کہ ہم دیتے چلے جائیں اور ہمارے ہاتھ کھلے رہیں، تو ہم یہ دے کے خوش ہوتے تھے۔ بلکہ اگر بغیر بتائے بھی دے دیتے تھے ایک دوسرے کو تو خوشی ہوتی تھی کہ ہاں ہمارا ساتھی اتنا میچور ہے کہ وہ ہمارے کہے بغیر اس کو آگے بڑھا رہا ہے، دے رہا ہے۔ اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے حضرات، کہ یہ 7 کاموں کا انجام دینا آپ کے لو بانڈ کو انبریکیبل بنا دیتا ہے، آپ کو اعتماد دیتا ہے، خوشی دیتا ہے، ایک دوسرے کے اوپر بھروسہ دیتا ہے، اخلاص دیتا ہے، جذبہ دیتا ہے، محبت میں کئی گنا اضافہ کر دیتا ہے۔ زندگی کی کتنی باتیں، کتنے مسئلے اسی دوران میں سلجھ جاتے ہیں، حل ہو جاتے ہیں، اور آپ سپیدہ سحر نمودار ہوتی ہوئی جو شفق ہے وہ بن جاتے ہیں، یعنی جس میں لالی ہوتی ہے، سرخی ہوتی ہے، رومانس ہوتا ہے اور لائف ٹائم ہوتا ہے۔ تو جیسے کہ کہا کہ سنا ہے ان کی نگاہوں کے آستانے پر، مطلب آسان ہے نا، مشکل تو نہیں ہے۔ سنا ہے ان کی نگاہوں کے آستانے پر، پلندران محبت دھمال ڈالتے ہیں۔